बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। साल 2025 अपने इख्तिताम को पहुंचने लगा है और आज 21 तारीख है। और ये जो अब कुछ दिन रह गए हैं इसमें तो इतने हद तक अफगान मुहाजिरीन की डिपोटेशन तो बहरहाल होगी, वो आपको अपडेट करेंगे। लेकिन इस पूरे साल में क्या कारकर्दगी रही, कितने मुहाजिरीन को डिपोर्ट किया गया, पाकिस्तान ने कितने मुहाजिरीन को डिपोर्ट किया, ईरान ने कितने मुहाजिरीन को डिपोर्ट किया, जिसके बाद अफगानिस्तान में इंसानी बहरान ने शिदत इख्तियार किया। यूएन ने एक रिपोर्ट जारी किया है जिसमें फिगर देखकर आपको भी हैरत होगी कि पाकिस्तान ने और ईरान ने कितने मुहाजिरीन को एक साल के अंदर डिपोर्ट किया है। और सेकेंडली इसमें आपको ये भी चीजें समझ आएंगी कि पाकिस्तान की और ईरान की जो पॉलिसीज थी उसमें क्या फर्क था कि दोनों का जो फिगर है, जो डेटा है, वो इतना ज्यादा एक दूसरे से डिफ्रेंशिएट करता है। दूसरी जानिब हम बात करेंगे जर्मनी के हवाले से कि जर्मनी ने जिन पाकिस्तान में रहने वाले अफगान मुहाजिरीन को पनाह देने का वादा किया था उसमें से कुछ मुहाजिरीन को उन्होंने बुला लिया है। ये फिगर क्या है, ये तमाम तर डेटा जो है आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो मजीद वीडियोस है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। आज क्योंकि 21 तारीख है और इतवार का दिन है, ऑफिस का काम भी साथ साथ हो रहा है और साथ साथ आप लोगों को अपडेट करूंगी क्योंकि गुज़िश्ता रोज में कोई वीडियो अपलोड नहीं कर सकी थी। और तो आज जो है वो हम अफगान मुहाजिरीन की इनखला और वापसी के मुतालिक जो तमाम तर जो डेटा है वो आपके साथ शेयर करेंगे। और बहुत सारे लोग जो कमेंट सेक्शन में आके ये कमेंट कर रहे हैं कि अभी भी पिंडी के मुख्तलिफ इलाकों में अफगान मुहाजिरीन वैसे ही बरकरार हैं, वो वैसे ही वहां पर रह रहे हैं। तो नो डाउट के पिंडी के अंदर जो फर्स्ट फेज में अफगान मुहाजिरीन को जिस तरीके से निकाला गया था वो उसी तरीके से अब हमें वापस नजर आ रहे हैं कि वहां पे बहुत सारे एरियाज में, सिर्फ शिग्रियाल में नहीं या डोकला खान में नहीं, बल्कि बहुत सारे ऐसे और इलाके हैं जहां पे अफगान मुहाजिरीन आपको ऐसे ही नजर आ रहे हैं। अच्छा, यूएन ने एक रिपोर्ट जारी किया है और यूएन की इस रिपोर्ट के मुताबिक 2025 में जो टोटल अफगान मुहाजिरीन जो वापस पहुंचे हैं अफगानिस्तान, उनकी तादाद है 2.8 मिलियन जो कि डिपोर्ट हुए हैं और वो वापस अफगानिस्तान पहुंचे हैं। इसमें पाकिस्तान की और जो ईरान की जो डिपोर्टेशन है वो अलग अलग जो फिगर्स हैं वो भी दी गई है। और ये जो 28 लाख अफगान मुहाजिरीन 2025 में वापस अफगानिस्तान पहुंचे हैं इन दोनों ममालिक से, इनमें से जो सबसे ज्यादा तादाद है वो अगर हम इस डेटा के मुताबिक बात करें तो वो ईरान की है। ईरान ने एक साल के अंदर 1.8 मिलियन यानी कि 18 लाख अफगान मुहाजिरीन को डिपोर्ट किया है। और ये यूएन की इस रिपोर्ट में एक चीज मुझे ये भी वो हो रही है क्योंकि जो यूएनएचसीआर ने जो डेटा शेयर किया था उसके मुताबिक ईरान से अब तक जो अफगान मुहाजिरीन वापस आए हैं वो तकरीबन 20 लाख से अबव जो है वो हो चुके हैं। बट ये यूएन ने अभी रिसेंटली यानी कि गुज़िश्ता दिनों में ये रिपोर्ट जारी किया है, इसके मुताबिक जो 2.8 मिलियन अफगान मुहाजिरीन वापस अफगानिस्तान पहुंचे हैं उसमें 1.8 मिलियन जो है वो सिर्फ वो अफगान मुहाजिरीन है जो कि ईरान से वापस गए हैं। और ईरान से जो वापस जाने की जो शरह थी, जो ये फिगर एकदम से जो ऊपर गया है, ये जुलाई के महीने में गया है। क्यों जुलाई के महीने में? आपको याद होगा कि ईरान और इसराइल की जो जंग हुई थी और उस जंग के दौरान जब ईरान को ये चीज मालूम हुआ कि जो अफगान मुहाजिरीन है वो वहां पर सहूलतकारी में मुलव्वस पाए जा रहे हैं, तो ईरान ने ये फैसला किया कि इनको अब डिपोर्ट किया जाएगा। उसके बाद ईरान ने जो पॉलिसी बनाया उस पॉलिसी के ऊपर इंतहाई सख्ती से अमल दरामद हुआ। पूरे साल में नहीं, ये जुलाई के ऑनवर्ड जो है वो ईरान ने शुरू किया था, यानी 6 महीने ऑलमोस्ट गुजर चुके थे साल के जब ईरान ने अफगान मुहाजिरीन की डिपोर्टेशन का या अफगान मुहाजिरीन की रिपेट्रिएशन का जो अमल था वो शुरू किया। लेकिन उसके बावजूद ईरान की जो डिपोर्टेशन की या रिपेट्रिएशन की जो शरह है वो पाकिस्तान से
انتہائی زیادہ ہے. یعنی اگر ہم یہ دیکھیں کہ پاکستان نے کتنا بھیجے تو پاکستان سے ایک سال کے اندر جو کہ تقریباً ہماری ریپیٹریشن شروع ہوئی تھی مارچ سے آنورڈ جو ہے وہ ریگولر یعنی بیسس پر جو ریپیٹریشن تھی وہ شروع ہو چکی تھی. لیکن جنوری میں ہی پاکستان نے اعلان کر دیا تھا کہ افغان مہاجرین کو ڈپورٹ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے, جو کہ سیکنڈ فیز جو ہے وہ پاکستان کا ہوگا. فرسٹ فیز ظاہر سی بات ہے 2023 میں شروع ہو چکا تھا. پاکستان نے صرف 2025 میں جو افغان مہاجرین کو واپس بھیجا ہے اس کی تعداد ہے 9,30,000. یہ یو این کی رپورٹ کے مطابق ہے کہ 9,30,000 افغان مہاجرین کو پاکستان نے 2025 کے ان پورے 12 مہینوں میں جو واپسی رہی ہے وہ 9 لاکھ کی رہی ہے. اور اگر ہم ایران کی بات کریں تو 18 لاکھ افغان مہاجرین کو جولائی کے بعد سے 6 مہینوں کے اندر ایران نے ڈپورٹ کیا, اور وہ سب سے زیادہ جو ڈپورٹیشن تھی وہ جولائی کے اندر ہی رہی ہے, جس میں 3,73,000 افغان مہاجرین نے ایران کو چھوڑا اور وہ واپس افغانستان گئے. اور اس میں سب سے زیادہ جو واپسی کی شرح ہے وہ فورسفلی جو ڈپورٹ کیا گیا ہے, یعنی جن کو زبردستی نکالا گیا ہے. ریٹرنیز کی اتنی تعداد نہیں ہے, جو فورسفلی نکالا گیا ہے اس کی تقریباً جو پرسنٹیج بنتی ہے یہ 67% بنتی ہے جن کو فورسفلی جو ہے وہ ڈپورٹ کیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ جو پچھلے سال کی نسبت اگر اس سال کا دیکھا جائے تو تقریباً 62% جو ہے وہ افغان مہاجرین کی انخلا میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے. اچھا, پاکستان کے ساتھ ساتھ ایران اور ایران کے ساتھ ساتھ تاجکستان سے بھی جو افغان مہاجرین ہے ان کو نکالا گیا تھا, جس کو یو این کی اس رپورٹ میں ایڈ کیا گیا ہے, اور تقریباً یہ 1700 افغان امیگرینٹس جو تھے ان کو نکالا گیا اور وہ بھی واپس افغانستان اس پورے سال کے دوران وہ واپس پہنچے ہیں. اور دوسری جانب اگر ہم جرمنی کے حوالے سے کیونکہ بات کریں تو ویڈیو کا ٹائم زیادہ ہو رہا ہے تو اس کو شارٹ کرتے ہوئے جرمنی کے حوالے سے اگر بات کریں تو آپ کو یاد ہوگا کہ گزشتہ ہفتے میں جرمنی نے ایک اعلان کیا تھا اور ایک فیصلہ کیا تھا جس میں تقریباً 680 کے قریب جو افغان فیملیز تھے یا افغان مہاجرین تھے جو اس انتظار میں پاکستان میں مقیم تھے, 650 جو افغان امیگرینٹس تھے وہ اس انتظار میں پاکستان میں مقیم تھے کہ وہ جرمنی جا رہے ہیں یا ان کو جرمنی جانے کی اجازت دی جائے گی. لیکن انفارچونیٹلی اس ہفتے کے سٹارٹ میں جرمنی کی جانب سے یہ ایک بیڈ نیوز جو ہے وہ ان کو دیا گیا کہ وہ اب جرمنی نہیں جا سکتے ہیں, جس کے بعد اب پاکستان جو ہے وہ ان کو ڈپورٹ کر دے گا. لیکن جن 500 افغان امیگرینٹس کے حوالے سے یہ کہا گیا تھا کہ ان کو بلایا جائے گا, تو اب جرمنی نے ان 500 افغان امیگرینٹس کو جرمنی بلا لیا ہے. یعنی یہ وہ لوگ ہیں جو صحافی ہیں, جو جرمن ایمبیسی میں اس وقت کام کر رہے تھے, جو ہیومن ایکٹیوسٹ تھے, ہیومن رائٹ کے اوپر کام کر رہے تھے, سوشل ایکٹیوسٹ تھے یا ٹیچرز وغیرہ تھے, ان کی اور ان کے ساتھ ان کی فیملیز جو ہیں ان کو بلایا گیا ہے. باقی جو چھوٹے پیمانے پر وہاں پر اس وقت ایمبیسیز میں کام کر رہے تھے وہ اگر ہم یہ دیکھیں کہ وہ اس وقت کس طرح سے اسٹرگل کر رہے ہیں تو اس طرح سے ان کی اس کو اس طرح سے نہ لے کے جائیے گا, کیونکہ یہ ایک ایسی چیز ہے کہ وہ یہاں پہ بھی پاکستان میں بھی ان کو رہنے کی اجازت نہیں ہے. جس ملک کے ساتھ وہ اس امید میں تھے کہ جرمنی ان کو جانے کی اجازت دے دیں گے, وہاں پہ وہ چلے جائیں گے تو وہاں پہ بھی نہیں جانے کی اجازت دی جا رہی ہے. اور اگر وہ ریٹرن ہوتے ہیں افغانستان تو ان کی زندگیوں کو, ان کی جانوں کو وہاں پر خطرات جو ہے وہ بھی لاحق ہیں. اور یہ تقریباً یہ 650 جو افغان فیملیز ہیں یا افغان مہاجرین ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جو جرمن ایمبیسی میں کوئی شیف تھا, کوئی وہاں پہ کلینر کا کام کرتا تھا, کوئی کچن میں کام کرتا تھا, تو یہ تمام لوگ جو ہے وہ اس وقت صرف جو کچھ غلط فیصلے تھے ان کی وجہ سے اب پھنسے ہوئے ہیں. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں, شیئر کر دیں, ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی آراء سے لازمی آگاہ کیجیے گا. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.